बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, भारत की मोदी सरकार के मुंह पे पड़ा है एक बड़ा करारा थप्पड़। अमेरिका ने अहम आलमी इत्तेहाद से ही किक आउट कर दिया गया है, जिस पर भारत की पार्लियामेंट के अंदर मोदी सरकार की क्लास ली गई और मोदी के ऊपर थू थू हुई है। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात और नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम खबर है कि अफगान तालिबान की जानिब से पाकिस्तानी ड्रोन मार गिराने के हवाले से जो दावा किया गया है और भारत की जानिब से पाकिस्तानी ड्रोन जो है एक बड़ा जदीद तरीन ड्रोन उसको तबाह करने के हवाले से दावा किया गया, उसकी असल हकीकत क्या है, झूठ क्या है, सच क्या है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही आज जो है वो लद्दाख के अंदर कुछ गैर मामूली सूरत हाल हुई। खुद भारतीय शहरियों ने वीडियो शेयर की है जिसमें उन्होंने दिखाया है कि अहम तरीन इलाके जो हैं वो कैप्चर हो चुके हैं और करेंसी एक्सचेंज के हवाले से एक नई एक बैंक भी वहाँ पे बना दिया गया है चाइना की जानिब से, और भारत जो है वहाँ से निकल चुका है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त भारत जो है वो आलमी सतह पे रुसवाइयों का सिलसिला उसका जारी है, रुकने का नाम नहीं ले रहा। अभी 2 दिन पहले भारतीय मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा था कि माइक्रोसॉफ्ट जो है वो भारत के अंदर जनाब 30 अरब डॉलर की सरमायाकारी करने जा रहा है। तो पाकिस्तान जो है वो इधर रह गया, तो ये हो गया, तो हमने तो दुनिया को हिला के रख दिया है। लेकिन नाज़रीन, आज जो है वो अमेरिका जो है उसने इनके मुंह पे मारा है करारा थप्पड़। 2-3 बड़ी अहम तरीन चीज़ें हुई हैं। एक तो मोदी ने जो ऑस्ट्रेलिया में दहशत गर्दाना हमला हुआ था, उस हमले के अंदर जो हमलावर है उसकी गन छीनने वाले पाकिस्तानी शहरी अहमद की तारीफ की और उन्होंने कहा है कि ये रियल में ऑस्ट्रेलिया का हीरो है। और दूसरी जानिब नाज़रीन क्या हुआ है कि भारत जो है उसके लिए रुसवाई ये कल तक पाकिस्तान के ऊपर जो है वो आप यूँ कह लीजिए कि मीडिया जो है वो टेरर अटैक आप कह लें कि मीडिया टेररिज्म आप इसे कहेंगे, एक सही इस्तेलाह यही होगी कि मीडिया टेररिज्म ये कर रहा था कि पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया की जानिब से कोई एविडेंस नहीं दिया गया, कोई कुछ नहीं कहा गया और इन्होंने पाकिस्तान पे इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए। जैसे इनके मुल्क में ज़रा सा भी बम फूटता है, पटाखा फूटता है, तो ये इल्ज़ाम पाकिस्तान पे धर देते हैं। यही कुछ इन्होंने अभी भी किया। तो इसके बाद नाज़रीन, जो खबरें सामने आ रही हैं वो बाज़ाब्ता तौर पे ऑस्ट्रेलिया ने भारत की खुफिया एजेंसी को इस ऑस्ट्रेलिया में होने वाले हमलों में मुलव्विस करार देते हुए उनके साथ राबिता किया है। तहकीकात के हवाले से रवाबित किए गए हैं कि हमें इस दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में जो शहरी वहाँ पे मौजूद थे, जो साजिद और उसके बाद नदीम अकरम नामी शहरी जिन्होंने ये हमले किए, उनका ताल्लुक भारत से और भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के साथ उसके लिंक जो है वो जुड़े हुए सामने आए, जिसके बाद भारत के लिए मजीद डूब मरने का मुकाम है। एक तरफ तो पाकिस्तान की तारीफ हो रही है कि पाकिस्तानी शहरी ने जुर्रतमंदी का मुजाहरा करते हुए अपनी जान पे खेल के मजीद लोगों को हलाकत से बचाया, जबकि दूसरी जानिब भारत की पूरी दुनिया में थू थू हो रही है। बाकायदा तौर पर ऑस्ट्रेलिया ने भारत को इस दहशत गर्दाना कार्रवाई में मुलव्विस होने की मोहर तस्दीक सुप्त कर दी और इनकी खुफिया एजेंसी को जो है वो मोर्द इल्ज़ाम ठहराया और कहा है कि ये इनके साथ इंटरलिंक थे। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि तहकीकात में भारत हमारे साथ ताउन करे और करना पड़ेगा। तो ये नाज़रीन कुछ ताज़ा तरीन तफसीलात सामने आई हैं। अब भारतीय मीडिया को सांप सूंघा हुआ है। दूसरी जानिब इनको एक और बड़ा थप्पड़ जो है वो पड़ा है कि एक दुनिया की बड़ी तंजीम है नाज़रीन, जो कि ख़ास तौर पे जो IT इंडस्ट्री के हवाले से है। ये नाज़रीन जो तंजीम है इसको एपेक्स सिलिका कहा जाता है। ये एपेक्स सिलिका जो है, इससे अमेरिका ने भारत को किक आउट कर दिया है। भारत जो कि अपने आप को पूरी दुनिया के अंदर IT इंडस्ट्री में बड़ा पैर समझ रहा था, तो उसको किक आउट कर दिया गया और इस पर भारतीय मीडिया पे और ख़ास तौर पे भारतीय पार्लियामेंट के अंदर ओपोजिशन ने मोदी को जो है वो करारी करारी सुना दी। उन्होंने कहा तुम कहते हो कि हमारी IT इंडस्ट्री पूरी दुनिया के अंदर मानी हुई है और हमारे ये वो जिस तरह के बुलंदोबांग दावे किए जाते हैं। तो सूरत हाल ये है कि अमेरिका ने जो एपेक्स सिलिका है उसमें से किक आउट करके
ان کو میسج دیا ہے کہ پاکستان اس میں ناظرین موجود ہے، لیکن اس عالمی اتحاد سے بھارت کو کک آؤٹ کر کے میسج دے دیا گیا کہ آپریشن سندور کے بعد جو بھارت کو نقصان پاکستان نے پہنچایا، تو پاکستان اب جو کہہ رہا ہے وہ عالمی سطح پہ مانا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ پاکستان نے بھارت کو کک آؤٹ کروایا۔ تو بہرحال ان کے گریونسز جو ہیں وہ امریکہ کے ساتھ بھی موجود ہیں، تو پاکستان کو بہرحال اس میں کچھ بعید بھی نہیں ہے کہ پاکستان اسے کک آؤٹ کروا بھی سکتا ہے۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتا چلیں کہ بھارت نے آج کتنے مہینے ہو گئے، مئی کے اندر پاکستان نے ان کو ٹھوکا، اور آج جو ہے یہ ایک جہاد ڈرون ہے ناظرین، اس کا دکھا رہے ہیں بھارتی میڈیا کو، بھارت والوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں، بھارتی عوام کو، اور انہیں کہہ رہے ہیں جی یہ ڈرون جو ہے وہ ہم نے امرتسر کے اوپر حملہ کرنے کے دوران جو ہے وہ ہم نے اس کو جو ہے وہ تباہ کر دیا تھا۔ تو حالانکہ ناظرین یہ ڈرونز جو ہیں یہ انہوں نے بڑا کلیدی کردار ادا کیا تھا اس جنگ میں۔ بھارتی میڈیا یہ کہہ رہے جی 10 کلو پے لوڈ لے کے یہ حملہ کرنے آیا تھا تو ہم نے اس کو جو ہے وہ تباہ کر دیا، تو یہ ہوا تو وہ ہوا، تو یہ ترکی کا جناب اربوں ڈالر کا۔ تو اس میں ناظرین حقیقت ہے کہ یہ جو ڈرونز ہیں یہ بیسیکلی پاکستان نے بھارتی جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس کو انگیج کرنے کے لیے، یعنی کہ ان کی توجہ ان ڈرونز کی طرف ہو، ان کو انگیج کرنے کے لیے، دیگر جو ملیٹری ٹارگٹس ہیں ان کو ہٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ اس کو استعمال کیا تھا، اور اس میں بڑا اہم کردار اس ڈرون نے کیا تھا۔ تو آپ اندازہ لگائیں اتنے مہینوں کے بعد یہ اس کو دکھا رہے۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور جو بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ حقیقت میں ان کو جو مار پڑی تھی نا، جو انہوں نے اسرائیلی ساختہ جو ملینز آف ڈالر کے ڈرون تھے، ان ڈرونز کو پاکستان کے ریڈارز تباہ کرنے کے لیے بھیجا تھا، لیکن پاکستان نے ان کو تباہ کیا، اور اب ناظرین پاکستان نے اس کی ریورس انجینئرنگ کرنی تھی، تو پاکستان نے کہا کہ یہ بیکار ہے، پھینکو اس کو، اس سے جدید ٹیکنالوجی ہمارے پاس موجود ہے۔ یہ ہروپ ڈرون جو ہیں وہ ناظرین بھارت کے لیے کیا اسرائیل کے لیے بہت بڑا جھٹکا ہے۔ تو دنیا کی کتنی ٹیکنالوجی کو، امریکن ٹیکنالوجی کو، اس کے بعد اسرائیلی اور رشین ٹیکنالوجی کو پاکستان نے، اس فرانسیسی ٹیکنالوجی کو پاکستان نے اس جنگ میں شکست دی ہے۔ تو اب جو ہے یہ وہاں پہ یہ دکھا رہے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین وہ کہتے ہیں اندھے کو اندھیرے میں بہت دور کی سوجی، تو افغانیوں نے دعویٰ کیا ہے اور بھارتی میڈیا اس کو اٹھا رہا ہے جی کہ ہم نے پاکستان کا جو ایک جدید ترین براک ڈرون ہے اس کو تباہ کر دیا۔ حالانکہ ناظرین جو تصاویر جاری کی گئی ہے وہ کہیں سے بھی براک ڈرون نہیں لگتا، یوں لگ رہا ہے کہ جیسے کوئی پرانا ڈرون جو ہے اس کو رنگ روغن کر کے تھوڑے سے اس کو ٹوٹا ہوا جو اس کو رکھ کے انہوں نے تصویریں بنائی اور کہا جی کہ یہ دیکھو ہم نے تو پاکستان کا ڈرون تباہ کر دیا۔ مجھے یہ بتاؤ کہ تم نے گولیلوں سے اس کو تباہ کرنا تھا؟ کون سی ٹیکنالوجی تمہارے پاس پاکستان کے جو ہزاروں فٹ بلندی کے اوپر اڑتے ہوئے ڈرونز ہیں ان کو تباہ کرنے کی؟ تو ناظرین بھارت اور افغانستان اس وقت پوری طرح سے آپ یوں کہہ لیجیے بوکھلائے ہوئے ہیں، انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کریں تو کیا کریں۔ عالمی سطح پہ ان کو رسوائی کا سامنا کرنا پڑا ہے، پوری دنیا میں ان کو جو جوتے پڑ رہے ہیں، لیکن باز نہیں آتے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کرنے سے۔ خیر جو بھی کرتے ہیں اس سے کیا فرق پڑتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔